इंडिया जो है वो पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए तैयार बैठा है, लेकिन ये उस दिन की वीडियो थी 2 महीने पहले जब उन्होंने डिसाइड किया था, उनके यहाँ मीटिंग हुई थी जनरल्स की और गवर्नमेंट की। अदरक का सरकारी रेट 895 रुपए मुकर्रर, लेकिन ऊपर मार्केट में 1000 रुपए किलो में फरोख्त किया जा रहा है। आलू, लहसुन, शिमला मिर्च की कीमतें भी आसमान से बातें कर रही हैं। मुनाफाखोर दोनों हाथों से शहरियों को लूटने में मसरूफ हैं। इसी फैसलाबाद में कपड़ों का सेल मेला मैदान जंग में तब्दील हो गया। कपड़े उठाने पर खवातीन का झगड़ा, सस्ते कपड़ों के लिए जूते चल गए। खवातीन के साथ मर्दों की भी आपस में थप्पड़ों की बारिश। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज़ भारत का नाम लिए बगैर संजीदा मसाइल पर हल के लिए संजीदगी से मेज़ पर आने की दावत दी है भारत को। तो अब जो इस वक्त जब वी आर टॉकिंग टू यू, उन्होंने पूरी तैयारी करके अब वो बॉर्डर के करीब आ चुके हैं आज़ाद कश्मीर की तरफ से। और ये भी खबरदार किया कि दोनों जौहरी ताकतें हैं, दोनों न्यूक्लियर स्टेट्स हैं। अगर खुदा न खास्ता कोई जारहियत होती है या दोनों में जंग छिड़ जाती है तो फिर कोई दास्तान सुनाने के लिए बचेगा नहीं। पाकिस्तान को जब ये खबर मिली है, पाकिस्तान की फ़ौज ने अपने जो एटमी मिसाइल हैं वो आज़ाद कश्मीर के पास जाके नस्ब कर दी हैं और इंडिया के 14 शहरों को अपने निशाने पर ले लिया है, इंक्लूडिंग इंडियन प्राइम मिनिस्टर्स हाउस, इंडियन प्रेसिडेंट्स हाउस एज वेल। तो नाजरीन, उन्होंने पाकिस्तान की फ़ौज को जब ये इशारा मिला तो उन्होंने देखा है कि हमारे पास जो है वो हारने के लिए कुछ भी नहीं है, वी डोंट हैव नथिंग टू लूज़ आउट। तो अब क्योंकि पाकिस्तान के पास इंडिया को पता है कि सिर्फ 10 दिन की जंग का टोटल खर्चा है, यानी कि वो पाकिस्तान जो सा है वो 10 दिन की जंग अफोर्ड कर सकता है, इसके आगे नहीं, जबकि इंडिया जो सा है वो 2 महीने तक की जंग अफोर्ड कर सकता है, या 2 महीने से चंद दिन ऊपर। तो इसलिए उसने सोचा कि क्यों ना 10 दिन में पाकिस्तान का कला कमा करके इसके ऊपर कब्जा कर लिया जाए और अपनी तैयारी करके वो जो 2 महीने पहले इनकी मीटिंग हुई थी, अब उन्होंने इसके ऊपर एक्शन लेने का सोच लिया था। अब वो करीब आया है इधर से अपने मकबूजा कश्मीर और पाकिस्तान के दूसरी तरफ, जो आज़ाद कश्मीर की दूसरी तरफ जो उनका इलाका है, वहाँ पे आके वो बैठ गया है और हमले के लिए बिल्कुल रेडी है। और पाकिस्तान ने अपने तमाम जो एटम बम हैं वो नस्ब कर दिए हैं। चलें, अब ये होता क्या है कि जो ही ये खबर मिलती है यूरोपियन कंट्रीज़ को और अमेरिका को, ऑस्ट्रेलिया को, कनाडा को, ये तमाम ममालिक में एक हलचल, एक भूचाल आ गया है। उसकी वजह क्या है कि जब अगर ये 2 कंट्रीज़ ने आपस में जंग शुरू कर दी और वो एटॉमिक जो वॉर पे चली गई, यानी एक दूसरे के ऊपर मिसाइल गिरा दिए जो एटम बम है, तो इसके असरात क्या होने, इसका पूरा यूरोप खा जाएगा। ये जो लड़ाई है ये पूरे यूरोप को तबाही और बर्बादी में धकेल दी। इसकी वजह क्या है कि जब आपको याद होगा कि वो जापान में भी एक अमेरिका ने 2 बम गिराए थे, नागासाकी और हिरोशिमा पर, वो 70 साल पहले गिराए थे, उसके असरात अभी तक हैं। और जब कोई एटम बम जो पाकिस्तान के पास इस मौजूदा एटम बम्स हैं, एटमी मिसाइल हैं, उनके अगर वो किसी के ऊपर गिरा दिए जाएं तो उसके असरात मोर देन 100 ईयर्स तक जाएंगे, यानी 100 साल से भी आगे उसके असरात जाएंगे, जो कि ये एडवांस कंट्री, यूरोपियन कंट्री, अमेरिका अफोर्ड नहीं कर सकते। क्यों कि ये तबाह बर्बादी हो जाएगी, क्योंकि इसका जो धुआं होता है, जो इसके असरात होते हैं धुएं के साथ, वो पूरे खित्ते में फैलने के साथ साथ यूरोप की तरफ जाएंगे और वहाँ से फिर अफ्रीका की तरफ भी जाएंगे। उनको अफ्रीका कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो लेकिन प्रॉब्लम उनको किस है, यूरोप ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जब ये असरात वहाँ जाते हैं तो माजूर बच्चे पैदा होते हैं, किसी की आंख नहीं, किसी का चेहरा नहीं, किसी की टांग नहीं, किसी का बाजू नहीं, किसी का हाथ नहीं। तो यानी कि इस तरह की वो डिसेबिलिटीज़ के साथ बच्चे जो उनसे वो जन्म लेते हैं, और तमाम जो तबाही होगी, इकोनॉमिकल जो तबाही होगी इन कंट्रीज़ की, ज़ाहिर उसके लिए वो तमाम आकर बैठ गए हैं और मिलजुल कर उन्होंने अब हंगामी मीटिंग कॉल की है, जिसकी में ये फैसला कर रहे हैं कि इनको कैसे रोकना है। तो क्योंकि पाकिस्तान में ये हालात बहुत ही ख़तरनाक हो चुके हैं, पाकिस्तान में गवर्नमेंट और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या आर्मी आपको इसलिए नहीं बता रही क्योंकि वो पैनिक क्रिएट नहीं करना चाह रही पाकिस्तान में जी, इसीलिए आपको शायद ये खबर अभी तक ब्रेक भी नहीं हुई है मेन स्ट्रीम मीडिया पर, जो कि हम आपके साथ ये शेयर कर चुके हैं। अब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि दोनों जो ममालिक हैं उनके दरमियान में जितने भी मसाइल हैं उनका हल यही है कि मेज़ के ऊपर आएँ, वरना नॉर्मल हमसायों की तरह मामलात आगे चलाना मुमकिन ना होगा। क्रिकेट बहुत बड़ा
میں تو سمجھتا ہوں کہ جو سپورٹس ہے وہ ایکسٹریمزم کو بھی اور ٹیررزم کو بھی اور خاص طور پہ پاک بھارت ریلیشن شپ کو بھی بہتر بنانے میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا تھا. اس کے بعد جو ہے مشرف صاحب نے اپنے دور میں کوشش کی اور وہ بھی کافی آگے تک گئے. پھر بی جے پی میں اس کے حوالے سے خاص طور پہ 26/11 یا بامبے والا جو واقعہ تھا اس کے بعد بہت زیادہ کشیدگی آ گئی اور پھر اس کے بعد واقعات ہم گنتے رہیں. اس ساری چیز میں انڈیا میں ایکسٹریمزم بہت بڑھ گیا اور پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ایک واضح فرق ہے ایکسٹریمزم کا وہ یہ کہ انڈیا میں جو ایکسٹریمزم ہے اس کو الیکٹورل سپورٹ بھی حاصل ہے. پاکستان میں جو ایکسٹریمسٹ گروپس ہوتے ہیں ان کو پاکستان میں کبھی بھی الیکٹورل سپورٹ نہیں ملی. تو پاکستان کا جو بیہیویئر رہا بائی اینڈ لارج وہ ٹورڈز نیگوسیشنز رہا. بیچ میں پرابلمز ہوئیں لیکن پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ خاص طور پہ اس نے بہت زیادہ آگے جا کے کوشش کی اور اب بھی جو مسئلے کو اگر حل کرنا ہے تو وہ بات چیت کے ذریعے ہی حل کرنا ہے. ابھی جو آپ نے شہباز شریف صاحب کا سنا ہے ایگزیکٹلی کل رات میں یوٹیوب پہ جب 1995 میں بے نظیر بھٹو امریکہ گئی تھی ان کا اور بل کلنٹن کی بات چیت سن رہا تھا آن اے سملر نوٹ اور اس وقت بھی بے نظیر نے کہا کہ ہم ہر وقت تیار ہیں بات چیت کے لیے اور اگر امریکہ کوئی رول پلے کر سکتا ہے تو ضرور پلے کرے. میرے خیال میں دونوں ملکوں کو یہ ریئلائز کرنا پڑے گا اور خاص طور پہ بھارت میں بہت زیادہ اس بھارت میں انتہا پسندی سے سب سے زیادہ خود بھارت کو نقصان ہو رہا ہے اور بات چیت کے بہت سے ذریعے ہیں. کشمیر کا ظاہر ہے کشمیر کا ایک آؤٹ اسٹینڈنگ ایشو اور کشمیر ایشو سالو ہو جائے تو بہت سے تعلقات ویسے ہی نارمل ہو جائیں. تو اس کے لیے کوئی بھی راستہ نکالنا ہو تو بات چیت کے ذریعے ہی راستے نکلتے ہیں. آپ کو موجودہ حالات میں بات چیت کے امکانات کتنے لگ رہے ہیں؟ اس وقت تو بہت کم لگ رہے ہیں لیکن جب اگر الیکشن ہوتے ہیں کوئی گورنمنٹ آتی ہے 5 سال کے لیے اس گورنمنٹ کو بھی وہ کرنا چاہیے. ڈیپینڈ اگین انڈیا میں کیونکہ ایکسٹریمزم بہت بڑھ گیا ہے اور ابھی بھی جو سرویز بتا رہے ہیں وہاں نریندر مودی کو جو ہے ابھی بھی سپورٹ حاصل ہے. تو وہ جب تک وہاں کا وہ مائنڈ سیٹ تبدیل نہیں ہوگا تب تک آپ زیادہ اور ہمارے یہاں سے بہت حد تک ایکسٹریمزم ختم ہوا ہے. انڈیا میں کیا سینٹیمنٹ ہے؟ میں ذرا محمل سے پوچھنا چاہتی ہوں. ان کی بڑی اس معاملے کے اندر پلس ہوتی ہے اور وہ خبروں پہ نظریں رکھتی ہیں بارڈر کے اس پار کیا چل رہا ہے. محمل وہاں پر مذاکرات سے متعلق اس کا کیا ماحول ہے؟ کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر کوشش کی جائے یا دعوت ایک بار پھر دی ہے وزیر اعظم نے پاکستان کی طرف سے ایٹ لیسٹ ہم یہ کہتے ہیں تو وہ سود مند ہوگی اور اس وقت ممکن ہیں کوششیں؟ خاص کر ایک اور چیز کرکٹ ڈپلومیسی یا سپورٹس ڈپلومیسی جیسے ابھی مزہ صاحب بھی بات کر رہے تھے اجلاس ہو رہا ہے ہماری ٹیم کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے جائے گی یا نہیں بھارت. اس ضمن میں بھی بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم اجازت دیتے ہیں تو اس چیز سے بھی فرق پڑے گا وہ ایک برف پگھلانے کے لیے ایک سٹیپ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے لینا آپ نے دیکھا ہوگا کہ بھارتی میڈیا پہ رپورٹ بھی ہوا ان کی جو ایم ای اے سے جب یہ سوال کیا گیا شہباز شریف صاحب کے بیان کے حوالے سے تو انہوں نے جو رسپانس دیا وہ وہی ہے جو ہم پچھلے کئی سالوں سے ان کا رسپانس جو آفیشیل رسپانس ہے وہ یہی تھا کہ ہم نارمل نیبرلی ریلیشنز اپنے سارے ممالک سے چاہتے ہیں لیکن ہم ایک انوائرمنٹ چاہتے ہیں ٹیرر فری انوائرمنٹ اور ہاسٹیلٹی سے فری انوائرمنٹ جو ہے ہم وہ چاہتے ہیں. اچھا اس کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو ان کا ایک آفیشیل سٹانس جو ہے وہ کئی سالوں سے رہا ہے. اس کے اوپر جب میں نے بھارت میں چند صحافیوں سے اس پہ بات بھی کی کہ دیکھیے آپ پچھلے کئی سال اٹھا کر دیکھ لیں آپ ہمارے یہ بات ہے کہ جب مودی آئے تھے 2015 میں جب وہ پاکستان آئے تھے تو اس کے بعد ہم نے ریاکشن ضرور ایک دیکھا تھا کہ وہ میاں نواز شریف کی گورنمنٹ کے اوپر کرٹیسزم ہوا تھا اور اس طرح کی چیزیں ہم نے اس وقت ایک بڑے ہاکش رسپانس دیکھا تھا ایک اوور آل سیاستدانوں سے بھی اور ویسے بھی اداروں سے بھی. لیکن اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جب جنرل باجوہ ہے انہوں نے نارملائز کرنے کی ریلیشن شپ انہوں نے کوشش کی.